बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ालत रुसुलुहुम अफ़िल्लाहि शक्कुन फ़ातिरिस समावाति वल अर्ज़ यदऊकुम लियग़फ़िर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युअख़्ख़िरकुम इला अजलिन मुस्सम्मा क़ालू इन अंतुम इल्ला बशरुम मिस्लुना तुरीदूना अन तसुद्दूना अम्मा काना यअबुदु आबाउना फ़अतूना बिसुल्तानिन मुबीन। इनके रसूलों ने कहा, क्या अल्लाह के बारे में शक है जो आसमानों का और ज़मीन का पैदा फरमाने वाला है। वो तुम्हें भुलाता है ताकि तुम्हारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे और मुकर्रर मुद्दत तक तुम्हें ढील दे दे। इन लोगों ने जवाब दिया कि तुम तो हमारे ही जैसे आदमी हो। हमारे बाप दादा जिसकी इबादत करते थे तुम हमें इससे रोकते हो, तो तुम हमारे पास कोई खुली हुई दलील नहीं। फिर आयत नंबर 11 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, इनके रसूलों ने इनसे कहा कि हम तुम्हारे ही जैसे आदमी हैं, लेकिन अल्लाह अपने बंदों में से जिस पर चाहता है एहसान फरमाता है और हमारे बस की ये बात नहीं है कि हम तुम्हारे सामने कोई मोजज़ा अल्लाह के हुक्म के बगैर ला सके और ईमान वालों को अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए। फिर आयत नंबर 12 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यूँ इरशाद फरमाया, और हमें क्या हुआ कि हम अल्लाह पर भरोसा ना करें, हालांकि इसने हमें हमारी राहें दिखाई और हम तुम्हारी इज़्ज़ाओं पर ज़रूर सब्र करेंगे और अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए भरोसा करने वाले। आयत नंबर 13 में इरशाद फरमाया गया, वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू बिरसूलिहिम लनुख़रिजन्नकुम मिन अर्दिना औ लतअूदुन्ना मिन लज़ीना फ़अवहा इलैहिम रब्बुहुम लनुहलिकन्ना और काफिरों ने अपने रसूलों से कहा कि ज़रूर हम तुम्हें अपनी ज़मीन से निकाल देंगे, या ये बात हो कि तुम हमारे दीन में वापस हो जाओ। तो इनके रब ने इनकी तरफ वही भेजी कि हम ज़रूर ज़ालिमों को हलाक कर देंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में इस आयत मुबारका में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साबका उम्मतों का रसूलों को धमकी देना और फिर ये कि हम तुम्हें अपनी ज़मीन से निकाल देंगे, काफिरों के लिए सख्त अजाब है, इस बात का जिक्र फरमाया। हज़रात अंबिया करम अलैहिमुस्सलाम अपनी उम्मतों को जो हक की दावत देते और तौहीद की तरफ बुलाते, अल्लाह जल्ल शानु वहदहु ला शरीक की बिला शिरकत गैर इबादत करने की दावत देते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत मुबारका में बताया कि पहली उम्मतों में जो रसूल मेरी इबादत की बगैर शराकत की दावत देते थे, तो उनके साथ भी इस तरह के हालात आए कि उनकी उम्मतों ने उनको धमकी दी। ये बात इन लोगों को बहुत नागवार होती थी। उनकी उम्मत के लोग इस बात को नापसंद नहीं करते थे और तरह तरह की बातें बनाते थे और बुरी तरह पेश आती। इनकी इन्हीं बातों में से ये भी एक होता कि हम तुम्हें अपनी सरजमीन से निकाल देंगे, ना तुम्हें यहाँ रहने देंगे और ना इन लोगों को जिन्होंने तुम्हारा दीन कबूल किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आयत मुबारका में इस बात की तरफ इशारा फरमा रहे हैं कि जो साबका उम्मतों ने उनके रसूलों ने जो उनको तालीम दी और जो वो बदले में उनको धमकियां देते, इसमें ये धमकी सबसे बड़ी होती कि हम तुम्हें और तुम्हारे मानने वालों को इस सरजमीन से निकाल देंगे, बेदखल कर देंगे। और शर्त ये है कि अगर तुम लोग हमारे दीन में वापस हो जाओ तो फिर हम तुम एक हो जाएंगे। इस सूरत में तुम्हारी मुखालफत ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि वतन छूट जाना और बेघर हो जाना भी इंसान के लिए एक बड़ी तकलीफ की बात है। इसलिए काफिरों ने ये धमकी मुसलमानों को लगाई। इससे मालूम हुआ कि अहले ईमान को अहले कुफर ज़माना कदीम से जलावतन करने की धमकियाँ देते आ रहे हैं। आज भी अहले ईमान के साथ ऐसा होता रहता है।
خاتون نے اپنی سرزمین سے نکالنے کی جو دھمکی دی، اس پر اللہ جل شان نے اپنے رسولوں کو اور ان پر ایمان لانے والے بندوں کو تسلی اس آیت مبارکہ میں دی اور یہ وحی بھیجی کہ ہم ظالموں کو ہلاک کر دیں گے اور تمہیں اس زمین میں آباد رکھیں گے۔ جب خاتم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہل مکہ کو توحید کی دعوت دی تو انہیں بہت بری یہ توحید کی دعوت لگی۔ انہوں نے آپ کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور آپ کے صحابہ رضی اللہ عنہم کو بہت تکلیفیں دی۔ بہت سے صحابہ ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں مشورے لے کر بیٹھے کہ آپ کے ساتھ کیا کیا جائے۔ اللہ رب العزت نے سورہ انفال رکوع نمبر 3 میں کہ کسی نے کہا کہ آپ کو قید میں ڈال دو، کسی نے کہا آپ کو قتل کر دیا جائے، کسی نے کہا ان کو یہاں مکہ کی سرزمین سے نکال دیا جائے۔ آپ مکہ معظمہ چھوڑ کر ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لے آئے۔ ہجرت کے دوسرے سال غزوہ بدر پیش آیا جس میں کفر کے 70 سرغنے مقتول ہوئے اور 70 سرغنے قید ہوئے۔ پھر 6 سال کے بعد مکہ معظمہ فتح ہو گیا، کفر مٹا، شرک دفع ہوا اور اہل ایمان کو مکہ معظمہ میں امن و ایمان کے ساتھ رہنا نصیب ہوا۔ پہلی امتوں کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا رہا، کفر اور ایمان کی جنگ چلتی رہی اور بالآخر اہل ایمان ہی وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ، اور ان کے بعد تمہیں اس زمین میں آباد رکھیں گے، یہ شخص کے لیے جو میرے حضور کھڑا ہونے سے خائف ہوا اور میری وعید سے ڈرا۔ فسق و فجور کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد کا انتظار قرآن کی شرط کے خلاف ہے۔ اللہ رب العزت نے اس میں آیت مبارکہ میں اسی بات کی طرف اشارہ کیا کہ ظالمین کو ہلاک کرنے کے بعد اہل ایمان کو ان کی سرزمین میں بسانے کا وعدہ جو فرمایا، اس کے بعد ارشاد فرمایا ذالک لمن خاف مقامی وخاف وعید۔ اس میں یہ بتایا کہ ظالموں کے ہلاک کرنے اور ان کی جگہ اہل ایمان کو بسانے کا جو وعدہ فرمایا، یہ وعدہ ان لوگوں سے ہے جنہیں حساب کتاب کا ڈر ہے۔ وہ یقین کرتے ہیں کہ قیامت کا دن آئے گا اور وہاں حاضر ہونا پڑے گا اور نیکی بدی کا حساب ہوگا، اور یہ وعدہ ان لوگوں سے ہے جو اللہ کے وعدوں سے ڈرتے رہے، جو اس نے اپنے نبیوں اور کتابوں کے واسطے سے بیان فرمایا۔ اور ڈرنا جبھی ہوگا جب ایمان اور یقین کی صفت سے متصف ہوں گے، جب قیامت کے دن کے حساب کا خوف ہوگا اور اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر یقین ہوگا تو گناہوں سے بھی دور رہیں گے۔ اس سے معلوم ہوا کہ جو لوگ ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں، ایمان کا تو دعویٰ کرتے ہیں لیکن گناہوں کو نہ چھوڑتے ہوں، ان لوگوں سے مذکورہ یہ وعدہ نہیں ہے۔ آج دنیا میں کروڑوں افراد ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ایمان والے، لیکن فرائض و واجبات کا اہتمام کرنے اور گناہوں کے چھوڑنے کو تیار نہیں۔ متقی بہت کم ہے، عموماً فاسق ہے، نمازوں تک سے غافل ہے، کاروبار میں حلال حرام تک کی کوئی بھی تمیز نہیں، سود کا لین دین بھی ہو رہا ہے، رشوتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے، حقوق العباد بھی ادا نہیں کیے جاتے، اسلام کے دعوے داروں کا گناہ گاری میں لت پت ہونے کے اعتبار سے برا حال ہے۔ جب کافروں کی طرف سے تکلیف پہنچتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد نہیں آتی تو تعجب کرتے ہیں۔ بعض جاہل تو اللہ تعالیٰ پر اعتراض کر بیٹھتے ہیں۔ گناہ چھوڑیں، اللہ کی شرط پوری کریں، پھر مدد کے منتظر ہوں، نفس کی خواہشوں کے مطابق چلیں گے اور گناہوں میں غرق ہوں گے اور پھر اللہ تعالیٰ پر اعتراض کریں کہ ہماری مدد نہ ہو تو یہ تو جہالت کی بات ہے۔ سورہ آل عمران میں غزوہ احد جس میں مسلمانوں کو شکست کا سامنا ہوا تھا کا ذکر فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، اور تم ہمت نہ ہارو اور رنج نہ کرو اور تم بلند ہوگے اگر تم مومن ہو۔ یعنی جو مدعی ایمان ہو وہ ایمان کے تقاضوں کو پورا کرے اور پھر نصرت الہی کا امیدوار ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے اسی بات کو فرمایا۔
वस्तईनु बिल्लाहि वस्बिरु इन्नल अर्द अल्लाहु युरिसाहु मन यशाउ मिन इबादिही वल आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन, कि अल्लाह से मदद मांगो और सब्र करो, बेशक जमीन अल्लाह ही की है, वो और अपने बंदों में से जिसे चाहे अता फरमा दे, और इंसान के एतबार से कामयाबी मुत्तकी ही लोगों की होती है। सूरह हूद में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम की गर्काबी और नूह और इनके साथियों की बासलामत कश्ती से उतरने का जिक्र फरमाने के बाद फरमाया नला के बाद मुत्तकी, जिसका मतलब ये है कि अच्छा अंजाम मुत्तकी ही के लिए होता है, यानी अपने आप को अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक नाफरमानियों से बचाएं और फरमाबरदारी में लेके आएं, और आखिरत का यकीन इस हद और इस लिहाज से हो कि यहाँ हर काम करते वक्त पेश नज़र हो कि आखिरत में इस काम का जवाब दे होंगे, तो फिर आप मुत्तकी की सिफत से मुतसफ होते हैं। और जब आप मुत्तकी हो जाते हैं तो फिर अल्लाह ताला की नुसरत, फिर अल्लाह ताला की तरफ से सब्र, और फिर अल्लाह ताला की तरफ से फतह नसीब होती है, जो अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों को वादा दिया। वस्तफ्ताहु व खाबा कुल्लु जब्बारिन अनीद, और काफिरों ने फैसला चाहा और हर सरकश जिद्दी नामुराद हुआ। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 15 में इरशाद फरमाया वस्तफ्ताहु व खाबा कुल्लु जब्बारिन अनीद। इसमें हजरात मुफस्सिरीन ने जो वजूह लिखी हैं, अवल ये कि वस्तफ्ताहु की ज़मीर मरफू हजरत अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम की तरफ राइज है, और मतलब ये कि अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के मुकाबले में अल्लाह ताला से मदद तलब की और फैसला चाहा। ये मायने लेना भी सियाक़ कलाम के मुवाफिक है, और इसकी नज़ीर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम और इनके साथियों की दुआ है जो उन्होंने अल्लाह ताला से मांगी थी, जब इनकी कौम ने इनसे यूं कहा था तुम हमारे दीन में वापस आ जाओ वरना हम तुम्हें अपनी बस्ती से निकाल देंगे। इस पर इन हजरात ने जो जवाब दिया वो सूरह अराफ में इसका जिक्र है। साथ ही वहाँ इनकी ये दुआ भी नकल फरमाई रब्बना अफ्तह बैनना व बैन कौमिना बिल हक़्क़ि व अंता खैरुल फातिहीन, कि ए हमारे रब, हमारे और हमारी कौम के दरमियान हक के साथ फैसला फरमा दीजिए, और आप सबसे अच्छा फैसला करने वाले हैं। इस सूरत में सूरह इब्राहीम की आयत मज़कूरा का ये मतलब हुआ कि अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से मदद तलब की, अल्लाह ताला ने इनकी मदद फरमाई, और इनके मुकाबले में जो सरकश ज़िद्दी थे वो नामुराद हुए, बर्बाद हुए, दुनिया और आखिरत दोनों जगह के अज़ाब में मुब्तला हुए। इसके बाद कुछ आखिरत के अज़ाब की तफसील का जिक्र है। दूसरी सूरत ये है वस्तफ्ताहु की ज़मीर उम्मतों की तरफ राइज है, और इस सूरत में मतलब होगा कि जब हजरात अम्बिया करम अलैहिस्सलाम अपनी कौमों को समझाते रहे, वो लोग इनकार पर इसरार करते रहे, तो इसी तरह शुदा वो वक्त आ गया कि इनकी कौमों ने अल्लाह ताला की बारगाह में यूं अर्ज़ किया कि हमारे और इनके दरमियान फैसला हो जाना चाहिए। और इस बात के कहने का मतलब ये था कि ये लोग जो हमें वईद सुनाते हैं कि अगर तुम ईमान ना लाए तो हलाक हो जाओगे और तुम पर अज़ाब आ जाएगा, तो हमारे इनकार करने पर अगर अज़ाब आना है तो आ जाए। ये ऐसा है जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा फातिना बिमा ताइदुना इन कुंता मिनस सादिकीन, और जिसे हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा फस्तकिद अलैना किसाफा मिनस समाई इन कुंता मिनस सादिकीन, और जैसा कि कुरैश ने कहा चिल्लाना किताना कबला यौम हिसाब, और ये भी कहा अल्लाहुम्मा इन काना हाज़ा हुवल हक़्क़ु मिन इंदिका फअम्तिर अलैना हिजरतन मिनस समा। इन लोगों का इस तरह की बातें करना और अजाब लाने की दरख्वास्त करना इस्तेहज़ा और तमस्खुर के तरीके पर था, क्योंकि
حضرات انبیاء کرام علیہ السلام کی باتوں پر یقین نہیں کرتے تھے، اس لیے بطور مذاقن ایسی باتیں کرتے تھے، لیکن عذاب کو دعوت دینا ان کے لیے وبال بن گیا اور واقعی عذاب آ گیا۔ جب عذاب آیا تو سرکش اور ضدی عذاب میں مبتلا ہو گئے اور دنیا سے نامراد ہو کر چلے گئے۔ وہ سمجھتے تھے کہ انبیاء کرام علیہ السلام کی بات نہ ماننے میں کامیابی، حالانکہ ان کی بات ماننے میں کامیابی تھی اور نہ ماننے میں نامرادی تھی۔ یہ تو ان کو دنیا میں سزا ملی کہ عذاب میں گرفتار ہوئے، جس عذاب کا مذاق میں طلب کرتے تھے، جس عذاب کو سچ مچ میں اسی عذاب میں ان کو آ گھیرا اور آخرت کا عذاب اس کے سوا ہوگا۔ وہاں دوزخ میں داخل ہونا پڑے گا، جہاں بہت سے عذابوں کے علاوہ کھانے پینے کے بھی عذاب ہوگا۔ جب پانی پینے کے لیے طلب کریں گے تو وہ پانی ان کو جو دیا جائے گا وہ پیپ ہوگا۔ پینے کو تو دل نہ چاہے گا لیکن مجبوری میں پینا پڑے گا، نعوذ باللہ۔ اور یہ پیپ کا پانی خود دوزخیوں کے جسموں سے نکل کر بہتا ہوگا۔ استغفر اللہ۔ کافر ایسی مشکل گھڑی میں اسے مشکل سے گھونٹ گھونٹ کر کے پیے گا اور گلے سے اتار نہ سکے گا، لیکن پھر بھی پیے گا اور پینا پڑے گا۔ اللہ جل شانہ نے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 16 میں اسی بات کی طرف اشارہ فرمایا ہے، من ورائہ جہنم ویسقی من ماء صدید۔ اس کے آگے دوزخ ہے اور اسے ایسا پانی پلایا جائے گا جو پیپ ہوگا، وہ اسے گھونٹ گھونٹ پیے گا۔ ماء صدید کیا ہے؟ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یسقی من ماء صدید یتجرعہ کے بارے میں فرمایا کہ ماء صدید پیپ کا پانی جب دوزخی کے منہ کے قریب کیا جائے گا تو اس سے نفرت کرے گا، استغفر اللہ۔ پھر اور قریب کیا جائے گا تو چہرے کو بھون ڈالے گا اور اس کے سر کی کھال گر پڑے گی۔ پھر جب اسے پیے گا تو انتڑیاں کاٹ ڈالے گا اور پخانے کے مقام سے باہر نکل جائے گا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذیل کی آیت تلاوت فرمائی اور اول سورہ محمد کی آیت وَسُقُوا مَاءً اور دوسری سورہ کہف کی آیت یعنی وَإِن يَسْتَغِیثُوا یُغَاثُوا بِمَاءٍ کَالْمُہْلِ۔ دوزخی کی مصیبت بتاتے ہوئے مزید فرمایا وَيَأْتِهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ۔ اس کے پاس ہر جگہ سے یعنی ہر طرف سے موت آ جائے گی، یعنی طرح طرح کے عذاب میں گرفتار ہوتا رہے گا۔ جتنی بھی سخت تکلیفیں پہنچ جائے وہ سمجھے گا کہ اب میرا مرنا یقینی ہے، اب مرا، لیکن پھر بھی وہ مرے گا نہیں کیونکہ اس کو دائمی عذاب ہوگا۔ وہاں کی زندگی نہ تو ایسی ہوگی جسے زندگی کہا جائے اور نہ تکلیف کی وجہ سے اسے موت آئے گی۔ اسی کو سورہ طٰہٰ اور سورۃ الاعلیٰ میں لا یموت فیہا ولا یحییٰ فرمایا ہے کہ وہاں نہ مرے گا اور نہ زندہ رہے گا۔